खबर शामिल करते हैं सरगोदा से, जहां पर सरगोदा की तहसील साहिवाल में काम करते हुए 2 मजदूर करंट लगने से जान बहक हो गए। तहसील साहिवाल के मोहल्ला राना टाउन में मजदूर मकान की छत पर लेंटर की भराई मुकम्मल करके मशीनरी उतार कर जाने लगे तो मिक्सचर मशीन 2 मजदूरों से गिर गई, जो गली में लगे मीटर की तार से टकरा गई, जिससे 2 मजदूर को बिजली का करंट लगा और 2 मजदूर छुड़ाने के लिए आगे बढ़े तो इनको भी करंट का झटका लगा। इसके बाद रेस्क्यू 1122 साहिवाल को इत्तला मिलते ही मौके पर पहुंच गए और जख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल साहिवाल मुंतकिल कर दिया, जिसके बाद 2 मजदूर हॉस्पिटल में दम तोड़ गए। जान बहक होने वालों में जाबिन अब्बास और मोहम्मद शबीर की नाशें धूल कधी और सरगोदा रवाना कर दी गई हैं। कैमरामैन टीम के साथ राना अनवर हयात, डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ, पाक पंजाब न्यूज़, सरगोदा। जंग से खबर शामिल करते हैं। जीएम गर्ल्स कॉलेज मिला चौक जंग सिटी में जंग सिटी की तारीख में पहली बार IELTS की तैयारी के लिए रेगुलर क्लासेस का आगाज़ कर दिया गया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए हबीबुर रहमान, मैनेजिंग डायरेक्टर जीएम कॉलेज झंग, ने कहा कि झंग सिटी के तलबा और तालबात को इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज के लिए झंग सदर या दूसरे शहरों का रुख करना पड़ता था, जो इनके लिए परेशानी का बायस था। इसीलिए तलबा और तालबात के लिए झंग सिटी में ही इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज IELTS की तैयारी करवाई जा रही है। तलबा और तलबात या अफराद इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स के जरिए 45 दिन में फ्री लाइसेंसिंग के जरिए माहाना लाखों रुपए कमा सकते हैं, जबकि जो अफराद दूसरे ममालिक में जाना चाहते हों, इनके लिए ये कोर्स अशद ज़रूरी है। इंग्लिश ज़बान समझने और रवानी से बोलने वाले अफराद को न सिर्फ जॉब के ज़्यादा मौके मिलते हैं, बल्कि तनख्वाहों में भी फ़र्क देखा गया है। एंट्री टेस्ट हो या इंटरव्यूज़ अब इंग्लिश में ही लिए जाते हैं। इंग्लिश ज़बान सीखने से इंसान की शख्सियत में निखार और खुद एतमादी में इजाफा होता है। हबीबुर रहमान, मैनेजिंग डायरेक्टर जीएम कॉलेज झंग, ने मजीद के इस वक्त दुनिया के कई ममालिक की सरकारी ज़बान इंग्लिश है, जबकि इंग्लिश को बैनुल अक़वामी ज़बान की हैसियत भी हासिल है। इंग्लिश न सिर्फ पाकिस्तान की दफ्तरी ज़बान है, बल्कि कई एंट्री टेस्ट भी इसी ज़बान में लिए जाते हैं। इसीलिए इंग्लिश ज़बान सीखना दौरे हाजिर की अशद ज़रूरत है। मुनासिब फीस और मुकम्मल सहूलियात के साथ जीएम कॉलेज झंग सिटी में ही IELTS की तैयारी की शानदार मौके फराहम कर रहा है, जिससे तलबा और तालबात मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। खबर शामिल करते हैं सिराय आलमगीर से। हमारे नुमाइंदे नौजवान सहाफ़ी चौधरी शाहिद अफजल से। सिराय आलमगीर, राजा मोहम्मदी अफराजड़ बिजली घर, राजा जाबिर जुल्फ़िकार करियाला, चौधरी ज़हीर कना, चौधरी शाहिद कना, चौधरी ज़हीर गुजर बावली, चौधरी इनाम थला, राजा आतिफ करियाला की बहुत बड़े काफ़िले के हमरा लैंड प्रोवाइडर जैतून सिटी सिराय आलमगीर, हाफिज़ राजा इमरान उफ्तोन के ऑफिस जैतून सिटी सिराय आलमगीर में खुसूसी आमद हुए। तफसीली मुलाकात हुई। इस मौके पर लैंड प्रोवाइडर जैतून सिटी सिराय आलमगीर हाफिज़ राजा इमरान थोन ने राजा मोहम्मदी अफराजड़ बिजली घर, राजा जाबिर जुल्फ़िकार करियाला, चौधरी ज़हीर कना, चौधरी शाहिद कना, चौधरी ज़हीर गुजर बावली, राजा आतिफ करियाला के एहसास में अपने ऑफिस जैतून सिटी सिराय आलमगीर में ग्रैंड इशाइया दिया गया। इस मौके पर चौधरी इनाम थला, राजा कैसर फरजन, राजा आतिफ करियाला, राजा फैसल समली, डॉक्टर आसिफ गुजर शिराज फागली के अलावा मुमताज़ सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात भी राजा मोहम्मदी अफराजड़ बिजली घर के हमराह थे। खबर शामिल करते हैं सिराय आलमगीर से। हमारे नुमाइंदे नौजवान सहाफ़ी चौधरी शाहिद अफजल से। सिराय आलमगीर बिजली घर न्यू राजड़ की मुमताज़ सियासी और समाजी शख्सियात राजा फयाज अली असम्बली के साहबजादे और राजा रमीज़ अमजद, राजा उस्मान नासिर के भाई और राजा नासिर असम्बली, राजा शहबाज, राजा फराज के भतीजे और राजा नासिर महमूद, राजा अमजद महमूद के भांजे, राजा अली राजपूत की शादी नवाही गाँव जो राजगान की मुमताज़ सियासी और समाजी शख्सियात राजा हमीद यूके ऑफ जो राजगान के साहबजादी साहिबा और राजा कामरान कय्यूम, राजा आबिद, राजा आमिर ऑफ जो राजगान की भांजी और राजा तोकीर फारूक, राजा ज़िशान फारूक की हमशीरा साहिबा के साथ बखैर खूबी सरअंजाम पाए। अजीम शान तकरीब रुखसती में चौधरी ज़हीर कना, चौधरी इरफान कना, राजा खालिद करियाला, चौधरी दानिश फीस रसूल बिजली घर, चौधरी सिकंदर थला, अब्दुल्ला जट, चौधरी कासिम बिजली घर, चौधरी शेरी जट, मिर्ज़ा उमर, चौधरी आशिर हमजा जट, उमैर जट कना, राजा मुदस्सिर वक़ास सरवर के अलावा मुमताज़ सियासी समाजी शख्सियात समेत मुअज़्ज़िज़ीन इलाका की कसीर तादाद में अज़ीम शान तकरीब रुखसती में शिरकत की।
خبر شامل کرتے ہیں لالیاں سے ہمارے نمائندے مختار احمد انصاری کی رپورٹ کے مطابق لالیاں پریس کلب کے سیکرٹری انفارمیشن مصطفیٰ چاند کے والد احمد یار جو کہ شدید علالت کے باعث وفات پا گئے ہیں، ان کی نماز جنازہ لالیاں کے بڑے قبرستان میں ادا کی گئی۔ تفصیلات کے مطابق لالیاں پریس کلب کے انفارمیشن سیکرٹری اور رحمان ملٹی میڈیا کمپیوٹر اکیڈمی کے پرنسپل مصطفیٰ چاند کے والد جو کہ عرصہ دراز سے علیل تھے، شدید علالت کے باعث انتقال کر گئے۔ مرحوم احمد یار کی نماز جنازہ لالیاں کے بڑے قبرستان میں ادا کی گئی۔ جنازہ میں لالیاں پریس کلب کے عہدیداران اور جماعت اسلامی کے عہدیداران سمیت تاجر برادری اور صحافی برادری کے علاوہ لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں سرائے عالمگیر سے ہمارے نمائندے نوجوان صحافی چودھری شاہد افضل سے۔ سرائے عالمگیر کے نواحی گاؤں تھون کے ممتاز سیاسی اور سماجی کاروباری شخصیات گل خان، دولت خان، فیروز خان، آدم خان، جمعہ خان کے بھائی ٹھیکیدار فتح خان کی عظیم الشان دعوتی ولیمہ کی تقریب نواحی گاؤں تھون میں منعقد ہوئی۔ عظیم الشان دعوتی ولیمہ کی تقریب میں سابق چیئرمین راجہ طاہر حبیب تھون، سابق کونسلر راجہ ناظم جو آراج خان، گلزار خان، نمبردار راجہ رؤوف، عالم خان، ٹھیکیدار ایوب خان، اجمل خان، رسول خان، جمیل خان، عثمان خان، مولوی لال محمد، مفتی شمس اللہ، مولانا عبدالرحیم، حضرت خان، حاجی ولی خان، عمران خان، یوید خان کے علاوہ ممتاز سیاسی و سماجی مذہبی کاروباری شخصیات سمیت معززین علاقہ اور پختون کمیونٹی نے ہزاروں کی تعداد میں ٹھیکیدار فتح خان کی عظیم الشان دعوت ولیمہ کی تقریب میں شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں سلاوالی سے ہمارے تحصیل رپورٹر رانا محمد وسیم کی اس رپورٹ سے۔ سرگودہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں خبیب گرلز اسکول و کالج سرگودہ میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا گیا، جس میں چیئرپرسن برداشت سرگودہ منزل انور گوئندی، وائس پریزیڈنٹ ڈاکٹر عتیقہ ریحان اور وائس پریزیڈنٹ طاہرہ احمد نے بطور مہمانان خصوصی شرکت کی۔ پرنسپل خبیب گرلز اسکول و کالج ثروت انصر نے مہمانوں کو خوش آمدید کہا۔ محفل میلاد میں طالبات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور گلہائے عقیدت نچھاور کیے۔ اس موقع پر منزل انور گوئندی، طاہرہ احمد اور ثروت انصر نے شان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر اظہار خیال کیا۔ آخر میں ڈاکٹر عتیقہ ریحان نے نعت خواں بچیوں کو 10,000 روپے نقد کے انعامات دیے اور شرکا میں تبرک تقسیم کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ برداشت تنظیم کا مقصد معاشرے میں تحمل اور برداشت کو فروغ دینا ہے۔ تنظیم محروم طبقات بالخصوص خواتین اور یتیم بچوں کی کفالت کے لیے خبیب گرلز اسکول و کالج کی بھرپور معاونت جاری رکھے گی۔ محکمہ سوئی گیس سرگودہ کا گیس چوری کے خلاف بھرپور آپریشن جاری ہے۔ گیس چوری کی تمام شکایات معلومات پر فوری ایکشن لیا جا رہا ہے۔ ریجنل مینیجر سوئی نادرن گیس پائپ لائن سرگودہ عمر حیات کے ہمراہ ایگزیکٹو انجینئرز عدنان حیدر، محمد نعمان، نسیم، شہزاد سلیم، عادل اقبال گجر، سید فراست علی، انچارج سی ایس بلال خان نیازی نے میڈیا نمائندگان سینئر جرنلسٹ ایم احسان الحق، میڈیا پرسن محمد حارث شیخ کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ عوام الناس سے اپیل ہے کہ گیس چوری کی فوراً اطلاع 1199 پر دیں۔ مزید سنتے ہیں ان کی زبان۔ تک ہم نے 23 ڈومیسٹک ٹیمپرڈ میٹر پکڑے اور 3 ڈائریکٹ یوز ہم نے پکڑے ہیں۔ ان میں سے ایک جو ہے وہ اس پہ فیک میٹر لگا ہوا تھا۔ تو ٹوٹل جو ہم نے جرمانے کیے ہیں وہ 20 لاکھ سے زیادہ ہم نے جرمانے کیے ہیں۔ تو یہ مہم ہماری جاری ہے، انشاءاللہ ہم اس کو جاری و ساری رکھیں گے۔ میری عوام الناس سے اپیل ہے کہ وہ ہمیں ہمارے لینڈ لائن نمبر پہ بھی اطلاع دے سکتے ہیں اور ہمارا 1199 نمبر ہے۔ لینڈ لائن نمبر ہے ہمارا 04832244001 04832244002۔ تو جتنی جلدی آپ لوگ اطلاع دیں گے ہم اسی کے مطابق انشاءاللہ چوری کے خاتمے کے لیے اقدامات کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں مظفر گڑھ سے بیورو چیف مشتاق احمد آسی کی رپورٹ کے مطابق مظفر گڑھ تھانہ خان گڑھ پولیس کی منشیات کے خلاف کامیاب کارروائی، منشیات فروش 1800 گرام چرس سمیت گرفتار، مقدمہ درج۔ ڈی پی مظفر گڑھ کی ہدایت اور ایس ایچ او تھانہ خان گڑھ کی سربراہی میں تھانہ خان گڑھ پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ تھانہ خان گڑھ کے اسسٹنٹ سب انسپیکٹر محمد خلیل نے پولیس ٹیم کے ہمراہ کامیاب کارروائی کرتے ہوئے منشیات فروش سے 1800 گرام چرس برآمد کر لی۔ پولیس نے منشیات فروش محمد عارف والد نذیر احمد قوم میکن سکنا بستی قاضی والا سے 1800 گرام چرس،
चर्स तोलने की गर्ज से इस्तेमाल होने वाला तराजू और विटक रकम बरामद करके मुलजिम को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया, जबकि मुलजिम के खिलाफ थाना मुकदमा दर्ज करके कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। इस मौके पर SHO थाना खानगढ़ चौधरी अजहर हुसैन ने कहा कि मंशियात फरोश सेहतमंद मुआशरे की तबाही का सबब हैं। थाना खानगढ़ की हदूद में मंशियात का किला कुमा करने तक बिला तफरीक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। मुश्ताक अहमद आसी, पंजाब न्यूज़, मुजफ्फरगढ़।